बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तेरा मेरा प्यार पार्ट 2। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इनकार करने की? अरीज़े बैठी मोबाइल से छेड़छाड़ कर रही थी कि दरवाज़ा एक धमाके से खुला और अदलाल आंधी तूफान बने अंदर दाखिल हुआ और उसको बाजू से पकड़कर एक झटके से उठाकर अपने मुकाबिल खड़ा किया। अरीज़े ने संभल कर सर उठाकर उसे देखा। एक पल को तो उसकी गुस्से से लाल होती आंखें देखकर वो डर गई, पर खुद को नॉर्मल रखा। अदलाल को जिस टाइम से पता चला था कि अरीज़े ने इनकार कर दिया है निकाह के लिए, इस वक्त से एक अनदेखी आग इसके अंदर जल रही थी। जब गुस्सा बर्दाश्त से बाहर हुआ तो अरीज़े से जवाब तलब करने आ गया था। मेरी ज़िंदगी मेरी मर्ज़ी, मैं जो भी करूँ। अरीज़े इसकी आंखों में देखती हर धर्मी से बोली और साथ अपना बाजू छुड़ाने की कोशिश की। इसकी बात सुन के अदलाल ने इसका दूसरा बाजू भी जकड़कर खुद से मज़ीद करीब किया। जैसे ही अदलाल की सांसें इसके चेहरे पर पड़ी, इसका दिल तेजी से धड़कने लगा और सांसें बेतरतीब हुई। इसने फिर खुद को छुड़ाने की कोशिश की। तुम्हें पता है तुम बहुत पछताओगी, अदलाल ने उसकी आंखों में देखते सख्त लहजे में कहा और इसके बाजू पर मजीद गिरफ्त सख्त की। अरीज़े को लग रहा था जैसे इसकी उंगलियां उसके बाजू में पेवस्त हो गई हो। मेरे बाजू छोड़िए, दर्द हो रहा है मुझे, अरीज़े ने आंसू भरी आंखों से उसे कहा। अदलाल थोड़ी देर उसे ऐसे ही खामोश देखता रहा। मेरी तरफ से भाड़ में जाओ तुम। अदलाल उसे बेड पर धक्का देकर वहां से तेजी से निकलता गया और अरीज़े बेड पर गिरते फूट फूट कर रोने लगी। उसे खुद समझ नहीं आ रही थी वो ऐसा क्यों कर रहा है, बस इसे शदीद रोना आ रहा था। अल्लाह जी, आपको पता है ना मैं बचपन से इसे कितना चाहता हूँ और इस चाहत की भनक मैंने तो इसे तो क्या किसी को भी नहीं लगने दी कि मेरी पाकीज़ा मोहब्बत कहीं दागदार ना हो जाए। लेकिन फिर भी मैं आज हार गया। धुतकार दिया इसने मुझे। मेरे हक में मोम कर दे इसे, मेरे नसीब में लिख दे अल्लाह जी। मैं इसके बगैर नहीं रह सकता अल्लाह जी, इसका दिल मेरी तरफ मोड़ दे। रात के आखिरी पहर जब सब सो रहे थे, वो अल्लाह के आगे रो रहा था। अपनी मोहब्बत को पाने के लिए गिड़गिड़ा रहा था, अपने रब के सामने रो रहा था। और खुदा तो यही कहता है, मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूँगा। तो कैसे हो सकता है ये, इसका बंदा इससे रोए, गिड़गिड़ा के मांगे और सारे दुनिया के दर्द को छोड़कर इसके दर से मांगे और वो अपने बंदे को ना नवाजे। बस देखना था कि इसकी मुराद अब कब भर आती। आजकल मलिक हाउस की फिजा बोझल सी थी। वही मलिक हाउस जहां अरीज़े और अदलाल की लड़ाइयों की आवाज़ें सुनाई देती थी, वहां मानी है सी खामोशी छाई हुई थी। अदलाल ऑफिस से आकर अपने कमरे तक महदूद हो जाता था। अरीज़े को देखना तो जैसे इसने खुद पे हराम कर लिया था। इस पर एक नज़र तक डालना गवारा नहीं करता था वो। अरीज़े आजकल कुकिंग सीखने में मसरूफ़ थी और फारिग वक्त में भी वो अपने कमरे में ही बंद रहती थी। इसे हैरत हुई थी कि इसे किसी ने इस बारे में कोई बास परस नहीं की। अदम और इसरम पूरी कोशिश करते थे कि अरीज़े पहले जैसी हो जाए, इसलिए इसके सामने उठपटांग हरकतें किया करते थे, लेकिन अरीज़े इन्हें भी नज़रअंदाज करके अपने काम में मसरूफ़ हो जाती थी। ताई मामा, आपको बुरा लगा होगा, आपको मुझसे नफ़रत भी हो रही होंगी। आज मामूल की तरह सारे कामों से फारिग होकर कमरे में बंद होने की बजाय वो लाउंज में आकर सबीन की गोद में सर रख कर लेट गई थी। एकदम नज़रें झुकाकर उसने सबीन से पूछा था, नहीं मेरे बच्चे, मुझे बुरा क्यों लगेगा? मेरी अपनी तो कोई बेटी नहीं है, आपको हमेशा मैंने अपनी बेटी ही समझा है। इस तरह मेरी यही दुआ है कि आप जहाँ रहो खुश रहो, उन्होंने इसकी पेशानी चूमते हुए कहा। इसकी बात सुनकर अरीज़े की आंखों में नमी चमकी, जिसे उसने आंखें बंद करके सबीन से छुपाया था। अरीज़े, मुझे तुमसे बात करनी है, नवीन ने अरीज़े के कमरे में दाखिल होते हुए स्टॉप आवाज़ में कहा। जब से अरीज़े ने इनकार किया था वो इससे कम ही मुखातिब करती थी। जी मम्मा, अरीज़े ने धीमी आवाज़ में कहा। कल तैयार रहना, तुम्हारी समरीन खाला आ रही है तुम्हारे लिए अपने बेटे का रिश्ता लेकर, उन्होंने अपनी छोटी बहन का हवाला देकर कहा। वो 3 बहनें थीं, सबीन, नवीन और सिमरन। सिमरन की शादी अपने मामूजाद से हुई थी। इनके 2 बच्चे, एक बेटा और एक बेटी। इनकी बात सुनकर अरीज़े ने भी यकीनी से इन्हें देखा। लेकिन मम्मा, इसने टूटी फूटी आवाज़ में कुछ कहना चाहा, लेकिन कुछ नहीं। कल तैयार रहना, एक बात हमने तुम्हारी मानी है, अब तुम हमारी एक बात मानो, वो उखड़े लहजे में कहती कमरे से उठकर चली गई। अरीज़े उनसे
کہنا تو بہت کچھ چاہتی تھی، لیکن آنسو کی وجہ سے آواز کہیں حلق میں ہی دب گئی۔ ملک جبران اور ملک مہران آج آفس نہیں گئے تھے، جبکہ ایک ضروری میٹنگ کی وجہ سے عدلال آفس گیا تھا، کیونکہ تینوں میں سے کسی ایک کو تو لازمی ہی آفس میں جانا تھا اور میٹنگ میں شامل ہونا تھا۔ چونکہ ملک جبران اور ملک مہران مہمانوں کی وجہ سے نہیں جا سکے تھے، اسی لیے عدلال چلا گیا تھا۔ مہمان آ چکے تھے، اس وقت سب لاؤنج میں بیٹھے گپ شپ کر لگا رہے تھے۔ ارے میری ہونے والی بہو کو تو بلاؤ، کب سے آ کے بیٹھی ہوں، ملنے بھی نہیں آئی وہ۔ یہ آواز سمرن کی تھی۔ السلام علیکم۔ ابھی کوئی کچھ کہتا کہ عریضے چائے لے کر لاؤنج میں داخل ہوئی۔ اس کی آواز پہ سب اس کی جانب متوجہ ہوئے۔ ارے میری جان، کیسی ہو؟ اس کے چائے ٹیبل پر رکھتے ہی سمرن آگے بڑھ کر اس کی پیشانی چوم کے گلے لگاتے ہوئے بولی، میں ٹھیک ہوں خالہ جانی، آپ کیسی ہے؟ اس نے جبرن مسکراتے ہوئے پوچھا۔ میں ٹھیک ہوں، انہوں نے مسکرا کر کہا۔ پھر دو چار ادھر ادھر کی باتیں کر کے سمرن اصل بات کی جانب آئی۔ خالو جان، آپ کو تو پتا ہے میں کس مقصد کے لیے آئی ہوں، سمرن نے بات کا آغاز کرتے ہوئے ملک الیار سے کہا۔ پلیز اپنی بیٹی کو میری بیٹی بنا دے، سمرن نے عاجزی لہجے میں کہا، جس پہ ملک الیار نے ایک نظر بیٹے بہوؤں کو دیکھا۔ چاروں نے ہاں میں سر ہلایا، پھر سمرن کی طرف متوجہ ہوئے۔ عادل ماشاء اللہ گھر کا ہی بچہ ہے، دیکھا بھالا ہے، ہمیں اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں۔ ملک الیار کے ہاں کہتے ہی سمرن نے بے ساختہ عریضے کا ماتھا چوما، جو اس دوران بالکل بت بنے صوفے پر سر جھکا کر بیٹھی تھی۔ پھر دیر کیسی، میں انگوٹھی ساتھ لائی ہوں، ابھی پہنا کر منگنی کی رسم کر لیتے ہیں اور ساتھ شادی کی تاریخ بھی طے کر لیتے ہیں۔ سمرن نے ہتھیلی پر سرسوں جمانے والی بات کی اور ملک الیار کے سر ہلاتے ہی انگوٹھی عریضے کے بائیں ہاتھ کی تیسری انگلی میں ڈال دی۔ عریضے بس خالی خالی نظروں سے اپنے ہاتھ میں پہنی انگوٹھی کو دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ لاؤنج سے اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پیچھے ان لوگوں کی باہمی مشورات سے اگلے مہینے کی تاریخ شادی کے لیے فائنل کی گئی تھی۔ مبارک ہو کزن، سنا ہے منگنی ہو گئی ہے، عریضے کو کچن میں اکیلا دیکھ کر عدلال نے کہا۔ اس دن کے بعد وہ آج عریضے سے مخاطب ہوا تھا۔ خیر مبارک، اس نے اسٹاف لہجے میں کہا۔ لگتا ہے خوش نہیں ہو اس رشتے سے، عدلال نے بغور اسے دیکھتے کہا۔ میں بہت خوش ہوں، اگر نہ ہوتی تو یہ انگوٹھی میری انگلی میں نہ ہوتی۔ عریضے نے اپنا بایاں ہاتھ اسے دکھا کر کہا، جس کی تیسری انگلی میں موجود وہ انگوٹھی عدلال کو اپنی جگہ ٹھٹکا گئی تھی اور وہ وہاں سے چلی گئی۔ ابھی وہ حیرت زدہ وہیں کھڑا تھا کہ ملازمہ نے آ کر اسے دادا کا پیغام دیا کہ وہ بلا رہے ہیں۔ وہ حیرانی جھٹکتے دادا کے روم کی طرف بڑھ گیا۔ جی دادا، آپ نے بلایا؟ اس نے کمرے میں داخل ہو کر کہا۔ ہاں برخورداد، آؤ بیٹھو، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ انہوں نے اسے بیٹھنے کو کہا اور اس کے بیٹھتے ہی انہوں نے بات کا آغاز کیا۔ جوجو وہ ان کی بات سن رہا تھا، اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹی جا رہی تھی اور آخر میں اس کے چہرے پر ایک مسکراہٹ چمکی تھی۔ دن تیزی سے گزر رہے تھے، دونوں طرف شادی کی تیاریاں زور و شور سے چل رہی تھی۔ عریضے نے ہر چیز سے خود کو لا تعلق کر لیا تھا۔ وہ عریضے جو ہر وقت چہکتی رہتی تھی اب بالکل چپ ہو گئی تھی۔ اس کی ساری شاپنگ بھی سبین اور نوین ہی کر رہی تھی۔ انہوں نے بہت دفعہ اس سے کہا تھا کہ چلو ہمارے ساتھ شاپنگ پہ، بعد میں یہ سب چیزیں تم کو ہی استعمال کرنا ہوگا۔ اس نے صاف انکار کر دیا تھا کہ اسے ان کی پسند پر پورا یقین ہے۔ وہ سب کچھ خالی خالی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ اسے خوش ہونا چاہیے تھا کہ اس کی اپنے ازلی دشمن سے جان چھوٹ رہی تھی، اور وہ خوش ہونا بھی چاہتی تھی، لیکن ہو نہیں پا رہی تھی۔ اس کے دل کی حالت عجیب تھی، وہ خود اپنی کیفیت سمجھنے سے قاصر تھی۔ سب نے اس کی حالت نوٹ کی تھی، لیکن کہا کسی نے کچھ نہیں کہ اس کا اپنا فیصلہ تھا۔ اس دوران عدلال اس پر طنز کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا تھا۔ آج بھی سمرن اسے ساتھ لے جانے آئی تھی کہ وہ ولیمے کا ڈریس اپنی مرضی کا لے لے، لیکن اس نے صاف انکار کر دیا، اس لیے وہ ساتھ نوین اور سبین کو لے کے گئی تھی۔ اس وقت گھر میں صرف عریضے اور عدلال اور دادا تھے۔ عدلال کی تھوڑی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، اس لیے وہ آج آفس نہیں گیا تھا۔ ابھی بھی اس کے سر میں درد تھا۔ وہ چائے کا ملازمہ کو کہنے کچن کی طرف آیا تھا کہ لاؤنج کے صوفے پر بیٹھی عریضے کو دیکھ کر رک گیا، جو خلا میں نہ جانے کیا دیکھ رہی تھی۔ کزن، ایک کپ چائے بنا دوں گی؟ اس نے عریضے سے کہا، جس پر اس نے چونک کر اسے دیکھا۔ پہلے
सोचा मना कर दे, फिर कुछ सोचकर हाँ में गर्दन हिलाई और उठ के किचन की तरफ बढ़ी। बनाकर मेरे रूम में दे जाना। अदलाल ये कहकर अपने कमरे में चला गया। अब अरीज़े चाय बना के ये सोच रही थी कि खुद देने जाए या मुलाजिमा के हाथ भेजे। थोड़ी देर सोचने के बाद चाय का मग उठाकर उसने कमरे की तरफ कदम बढ़ाए थे। दरवाजे पे खड़े होकर गहरा सांस भरा और दस्तक दी। कमिंग की आवाज़ पे दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुई। सामने वो बेड पर लेटा उंगलियों से अपनी कनपट्टियाँ दबा रहा था। उसके जाते वो उठकर बैठ गया। इसने चाय साइड टेबल पर रखी और कमरे से जाने लगी। आज तो सिमरन खाला आई थी ना, तुम्हें शॉपिंग पे ले जाने के लिए? गई नहीं तुम? उसने सवालिया अंदाज में अरीज़े से पूछा। नहीं, उसने मुख्तसर सा जवाब दिया। क्यों? अदलाल ने एक और सवाल दागा। मेरी मर्जी, ये कहकर उसने बाहर जाने के लिए कदम बढ़ाए। तुम्हें तो खुश होना चाहिए ना, फिर ये सब? अरीज़े के कदम इसकी आवाज़ पर रुक गए थे। 2-3 लम्हे वो ऐसे ही खड़ी रही थी। मेरे खुश होने से ना होने से तुम्हारा कोई मतलब नहीं है और ना मैं तुम्हें जवाब देने की पाबंद हूँ, इसने स्टॉप लहजे में कहा और कमरे से निकल गई। पीछे से इसकी पुश्त को देखता वो माहम सा मुस्कुराया। जूजू शादी के दिन करीब आ रहे थे। इसकी कैफियत अजीब से अजीब तर हो रही थी, जिसे वो खुद समझने में नाकाम हो रही थी। जब बेबसी हद से भर जाती तो रोना शुरू कर देती थी। अधम और इसरम पूरी कोशिश करते थे इसे हंसाने की, क्योंकि इन्हें अपनी पहले वाली बच्चू चाहिए थी, जो हर वक्त हंसती और हंसाती रहती थी। 2 दिन रह गए थे इसकी मेहंदी में। इससे पहले वो मामा और ताई मम्मा से माफ़ी मांगना चाहती थी। इसे लग रहा था इसने इन दोनों का दिल दुखाया है, इस वजह से ये बेसुकूनी है। इसी सिलसिले में वो कमरे से बाहर आई और नवीन और सबीन को ढूंढा, जो इसे लाउंज में बैठी मिल गई। आई एम सॉरी मम्मा और ताई मम्मा, मैंने आप लोगों का बहुत दिल दुखाया है, इसने नवीन और सबीन के पास नीचे बैठे आंखों में आंसू लिए कहा, जिस पे इन दोनों ने पहले एक दूसरे को देखा, फिर इसे जो सर झुकाए रो रही थी। नहीं बच्चे, मैंने आपसे पहले भी कहा था ना, मैं आपसे नाराज़ नहीं हूँ, आप ऐसा मत सोचे, सबीन ने प्यार से इसके आंसू साफ करते कहा। लेकिन मुझे पता था मम्मा मुझसे नाराज़ है, मैं इनकी अच्छी बेटी नहीं हूँ, मैंने आप सबका दिल दुखाया है, मैं ऐसा नहीं करना चाहती थी, वो खुद ब खुद हो गया मुझसे, इसने नवीन बेगम की गोद में सर रखते रोते हुए कहा। अब तो मैं वैसे भी इस घर से जाने वाली हूँ, अब तो माफ़ कर देना मम्मा। अब वो बाकायदा हिचकियों से रो रही थी। उसकी बात पर नवीन ने तड़प कर अपनी गोद में रखे इसके सर पर अपने लब रखे। नहीं मेरा बच्चा, मम्मा आपसे नाराज़ नहीं है, आप यूँ खुद को हल्कान मत करो, पहले थोड़ा गुस्सा था, अब वो भी ख़त्म हो गया है। इन्होंने इसका सर ऊपर करके उसके आंसू साफ करते हुए कहा, जिस पे इसने दोबारा उनकी गोद में सर रख दिया और आंखें मूंद ली। वो खुद को थोड़ा हल्का फुल्का महसूस कर रही थी। नवीन सबीन ने फिर एक नज़र इसे देखकर एक दूसरे को मुस्कुरा कर देखा। आज इसकी मेहंदी थी और साथ निकाह भी। इसका दिल आज सुबह से ही बोझल था। सुबह से अब तक न जाने वो कितनी बार रो चुकी थी और सबको भी रुला चुकी थी। जो भी था वो सबकी बहुत लाडली थी। इस घर की इकलौती बेटी होने की वजह से सब इससे बहुत प्यार करते थे। और आज सबसे बुरी हालत तो अधम और इसरम की थी। बेशक वो इन्हें डांटती थी, लेकिन थी तो इनकी बज्जू ना, जिससे वो बहुत प्यार करते थे। और कल इसने इनसे जुदा हो जाना था। इस वक्त वो अपने कमरे में बैठी अपनी मेहंदी के जोड़े को देख रही थी, जो इसके ससुराल से आया था। अभी वो देख ही रही थी कि इसकी कजन्स ने धाबा बोल दिया। वो उसके कमरे में आई थी उसे तैयार करने के लिए। एक कज़न ने उसे ड्रेस देकर वॉशरूम में भेज दिया चेंज करने। चेंज करके आकर वो ड्रेसिंग टेबल पे बैठ गई। इसकी कज़न, जो कि ब्यूटिशियन भी थी, आकर इसे तैयार करने लगी। माशाल्लाह अरीज़े, तुम पे सादगी में बहुत रूप आया है, इसके कज़न ने तौसीफी अंदाज में कहा। इसके कहने पर इसने एक नज़र सामने आईने में खुद को देखा। ब्लू शॉर्ट कुर्ती जिस पे पिंक कलर के धागे से कढ़ाई की हुई थी, ग्रीन शरारा पहने, पिंक दुपट्टा जिसमें कहीं कहीं ग्रीन और येलो कलर का काम भी किया हुआ था।
इसे अच्छी तरह सर पर सेट किए, लंबे बालों की फ्रेंच चोटी पर मोतियों के फूलों की लड़ियां लटकाए, फूलों का जेवर पहने, दोनों हाथ में येलो और ग्रीन कांच की चूड़ियां पहने, काजल, मस्कारा और हल्की सी लिपस्टिक लगाए, वो वाकई बहुत प्यारी लग रही थी। इसने एक नज़र खुद को देखने के बाद इसने दोबारा नजरें झुका ली। इतने में नवीन और सबीन कमरे में दाखिल हुई और अरीज़ा को देखते ही इनके मुंह से बेसाख तमाशा अल्लाह निकला। दोनों ने आगे बढ़कर बारी बारी इसकी पेशानी चूमी। चलो भाई लड़कियों, अब तुम लोग बाहर जाओ, मौलवी साहब आ रहे हैं निकाह के लिए। सबीन बेगम के कहते ही सारी लड़कियां उठकर बाहर चली गई। नवीन बेगम ने अरीज़े को उठ के बेड पर बिठाया और इसके सर पे सुर्ख चुंदरी उड़ा दी। मलिकुल यार, मलिक जिब्रान, मलिक मेहरान मौलवी साहब के साथ कमरे में दाखिल हुए। इनके कमरे में दाखिल होते ही अरीज़े के दिल की धड़कन एकदम तेज़ हुई। इसने आंखें बंद करके इसने खुद को कंपोज किया। अरीज़े मेहरान वल्द मलिक मेहरान, आपका निकाह मलिक अदलाल वल्द मलिक जिब्रान के साथ 3 लाख महर मुकर्ररा सिक्के राजुल वक्त से किया जाता है। क्या आपको निकाह कबूल है? मौलवी साहब की आवाज़ पे इसने झटके से सर उठाकर हैरान नज़रों से सबको देखा था। आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने अपने अल्फाज दोहराए थे, लेकिन वो हैरानी से सबको देखने में मसरूफ़ थी। अरीज़े बेटा, मौलवी साहब कुछ पूछ रहे हैं। मलिकुल यार की बात पे वो हैरानी से बोली और एक शिकायती नज़रें सब पर डाली। जी कबूल है, इसने सर झुकाकर धीमी आवाज़ में कहा। क्या आपको ये निकाह कबूल है? दूसरी बार पूछा गया था। कबूल है। क्या आपको ये निकाह कबूल है? आखिरी बार पूछा गया था। कबूल है। फिर तीसरी बार साइन करते अपने जुमला हुकूक किसी के नाम महफूज करवा लिए। हर तरफ मुबारक सलामत का शोर उठा। महक मेहरान, मलिक जिब्रान और मलिकुल यार बारी बारी अरीज़े के सर पर हाथ रखकर और उसे अपने प्यार और दुआएं देते कमरे से बाहर चले गए। इनके जाते ही अरीज़े दोनों हाथों में मुंह छुपाकर फूट फूट कर रोने लगी। कमरे से निकल के वो लोग सीधा लॉन में गए, जहाँ पर मेहंदी की रस्म के लिए सजाए स्टेज पर अदलाल बड़ी शान से बरजमान था और इसके साथ हैरान और परेशान अधम और इसरम भी मौजूद थे। इन्हें भी आज ही पता चला था कि इनकी चहेती बच्चू की शादी इनके भाई से हो रही है। वो खुश होने के साथ साथ सबसे नाराज़ भी थे कि इन्हें किसी ने बताया नहीं। सफ़ेद शलवार कमीज पहने, गले में येलो दुपट्टा डाले, हरी आंखों में चमक लिए, वो नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत लग रहा था। मौलवी साहब ने स्टेज पर आते ही निकाह शुरू किया। मलिक अदलाल वल्द मलिक जिब्रान, आपका निकाह अरीज़े मेहरान वल्द मलिक मेहरान से बाएवज़ 3 लाख महर हक मुकर्रर किया जाता है। क्या आपको कबूल है? जी कबूल है, इसने मुस्कुराते हुए कहा। क्या आपको कबूल है? मौलवी साहब ने फिर से पूछा। कबूल है। उसकी मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई थी। मौलवी साहब के आखिरी बार पूछने पर इस दुश्मन जा का चेहरा इसकी आंखों में आ बसा था। कबूल है, उसने आंखें बंद करके कहा। फिर इसने निकाहनामे पे साइन किए। इसके साइन करते सब ने दुआ के लिए हाथ उठाए। दुआ के बाद सब अदलाल के गले लगकर मुबारकबाद दे रहे थे। वो चेहरे पर हल्की मुस्कुराहट लिए मुबारकबाद वसूल कर रहा था। बिलाशुबा इसके चेहरे की चमक बता रही थी कि वो बहुत खुश है। फ्लैशबैक। क्यों क्यों नहीं मानी वो? मैं खुद इससे बात करता हूँ। मलिक मेहरान गुस्से से उठे थे। नहीं बैठो, तुम इससे कुछ नहीं कहोगे, मलिकुल यार ने पुरसोच आवाज में कहा। सबकी सवालिया नजरें उनकी तरफ उठी। मुझे पता है वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं, लेकिन बताते नहीं। मुझे कुछ यही उम्मीद थी दोनों से, लेकिन अदलाल ने अपनी अना का परचम बुलंद नहीं किया। मैं पहले ही इसके लिए एक हिकमत इमली सोच रखी थी। अब ऐसा है कि सिर्फ अरीज़े ने इनकार किया है, इसे इसकी गलती का एहसास दिलाना जरूरी है, उन्होंने कहा। लेकिन कैसे? सबके सवालिया नजरें इन पर थी। हमें ड्रामा करना है कि हमने अरीज़े की शादी सिमरन के बेटे से तय कर दी है। अगर वो अदलाल को पसंद करती होंगी तो इसकी रिएक्शन से हमें पता चल जाएगा, लेकिन ऐन निकाह तक इसे पता नहीं चलना चाहिए कि इसकी शादी किससे हो रही है, क्योंकि इसे थोड़ी सी सज़ा भी तो मिलनी चाहिए ताकि वो हमेशा याद रखे ऐसे नहीं करना कभी, और हमेशा रिश्तों को संभाल के रखना। अगर वो खुश हुई तो इसी मुकर्ररा वक्त पर उसकी शादी समरीन से बेटे से कर दी जाएगी, क्योंकि ज़बरदस्ती के रिश्ते पायदार नहीं होते।
انہوں نے تفصیل سے اپنا پلان بتایا۔ سب کے سب ان کے فیصلے پر مطمئن ہوئے کیونکہ ان سب کو بھی ان کا پلان اچھا لگا تھا۔ پھر عریضے کا ری ایکشن تو سب نے منگنی والے دن ہی بھی دیکھ لیا تھا اور سب مطمئن ہو گئے تھے کہ اس پلان میں انہوں نے سمرین کو بھی شامل کیا تھا۔ ان کے بغیر یہ سب پائے تکمیل تک پہنچنا ممکن نہیں تھا۔ منگنی والے دن انہوں نے اپنے پلان کے بارے میں عدلال کو بھی بتا دیا تھا، بقول دادا کے میرا پوتا پہلے بھی اذیت میں ہے، مزید نہیں۔ پھر جان بوجھ کے وہ عریضے پر طنز کرتا تھا کہ جتنی اذیت اس نے برداشت کی اس کے مقابلے میں زیادہ نہیں تو تھوڑی اذیت وہ بھی برداشت کرے۔ ارے بچے کیوں رو رہی ہے؟ عریضے کے رونے پر نوین اور سبین جلدی سے اس کے دائیں بائیں بیٹھی تھی۔ آپ لوگوں نے یہ سب کیوں کیا میرے ساتھ؟ پتہ ہے نا آپ کو میں کتنی اذیت میں تھی، اس نے روتے ہوئے کہا۔ آئی ایم سوری بچے، پر آپ کو احساس دلانا بھی تو ضروری تھا نا کہ آپ آئندہ کوئی بے وقوفی نہ کرو، سبین نے پیار سے کہا۔ ویسے آپس کی بات ہے، اس دوران یہ تو پتہ چل گیا آپ میرے بیٹے سے کتنی محبت کرتی ہے، سبین نے شرارت سے کہا تو وہ جھیپ گئی۔ اس کی جھیپتے ہی وہ دونوں نے کہکہا لگایا، اور خبردار اگر میں نے دوبارہ تمہارے منہ سے عدلال کے لیے تم سنا تو شوہر ہے تمہارا، عزت کرنا پڑے گا تمہیں اس کی۔ شوہر کو آپ کہہ کے پکارتے ہیں، انہوں نے اسے سمجھایا، وہ بھی روایتی ماؤں والے جملے بولے۔ سبین باہر کسی کو بلانے گئی تھی کہ اس کا میک اپ صحیح کر سکے کیونکہ کاجل مسکارا تو آنسو کے طوفان میں بہہ گیا تھا اور نوین اس کے دماغ میں نصیحتیں گھولنے لگی تھی۔ اب وہ شادی شدہ عریضے منہ کے ڈیزائن بناتی نوین کی نصیحتیں سن رہی تھی۔ اس کی وہ کزن آئی جس نے اسے ابھی تیار کیا تھا، روم میں داخل ہوئی۔ اس کے روم میں آتے ہی عریضے نے شکر کیا کیونکہ نوین جو اٹھ گئی تھی۔ اس نے عریضے کا میک اپ دوبارہ سیٹ کیا۔ اتنے میں دوسری کزن بھی روم میں داخل ہوئی اور عریضے کو گرین دوپٹے کے سائے میں لے کر باہر آئی اور جا کر عدلال کے ساتھ بٹھا دیا۔ اس کے ساتھ بیٹھتے ہی عدلال کے دل کی دھڑکن تیز ہوئی۔ عدلال نے جان بوجھ کے عریضے کو اگنور کیا۔ اس کا ارادہ اسے تھوڑی اور سزا دینے کا تھا، اسی لیے خود پر ضبط کیے سامنے دیکھ رہا تھا۔ نوین بیگم نے عریضوں کے ہاتھوں میں پھولوں کے گجرے پہنا کر رسم کا آغاز کیا۔ پھر باری باری سب نے آ کر اس کو مہندی لگائی اور مٹھائی کھلائی۔ سمرین نے بھی آ کر اس کے سارے ڈرامے کے لیے اس سے سوری کیا اور اسے مہندی لگائی۔ رات دیر تک سب ہلا گلا کرتے رہے۔ پھر عریضے کو ساری کزنز اٹھا کر روم میں لے کے گئی کہ اسے مہندی لگائی جائے۔ رات دیر تک جاگنے کی وجہ سے صبح سب دیر تک سوتے رہے۔ تقریباً 12 بجے سب اٹھنا اسٹارٹ ہو چکے تھے۔ پھر بارات کا فنکشن چونکہ رات کا تھا، اس کے لیے سب آرام سے اپنی تیاریوں میں لگے ہوئے تھے۔ بارات کا انتظام میرج ہال میں کیا گیا تھا۔ ملک مہران عریضے کو پارلر چھوڑ کر میرج ہال چلے گئے تھے کہ وہاں کے انتظامات دیکھ لے۔ بارات آنے سے تھوڑی دیر پہلے وہ عریضے کو پارلر سے لے کے آئے تھے۔ عریضے برائڈل روم میں بیٹھی تھی جب بارات آنے کا شور مچا۔ تھوڑی دیر بعد نمرا، سمرا کی بیٹی، روم میں آئی۔ بچو یار قسم سے بھائی بڑے پیارے لگ رہے ہیں، آپ بھی دیکھ لیتی ایک نظر کھڑکی سے انہیں، اس نے ایک شرارت سے کہا جس پہ عریضے نے صرف مسکرانے پر اتفاق کیا۔ تھوڑی دیر بعد عریضے کو اسٹیج پر لایا گیا۔ عدلال کی نظریں اٹھی پھر پلٹنا ہی بھول گئی۔ ہمیشہ سادہ سے حلیے میں رہنے والی عریضے سرخ لہنگا، اسکین کلر کرتی اور اسکین کلر دوپٹہ جس پہ سرخ موتیوں والا کام کیا گیا تھا، گولڈ کی جویلری پہنے اور میک اپ میں نظر آنے کی حد تک پیاری اور خوبصورت لگ رہی تھی۔ خیر سے کم تو عدلال بھی نہیں لگ رہا تھا۔ اسکین کلر شیروانی جس کے گریبان پر سرخ دھاگے سے کام کیا ہوا تھا، سر پر سرخ عمامہ اور پاؤں میں مورچھی پہنے کسی ریاست کا شہزادہ لگ رہا تھا۔ جب عریضے کو اسٹیج تک لایا گیا تو وہ بے ساختہ اٹھا، عریضے کے سامنے اپنی چوڑی ہتھیلی پھیلائی۔ عریضے نے ایک نظر عدلال کو دیکھا اور پھر اپنا ہاتھ اس کے ہتھیلی پہ رکھ دیا۔ عدلال نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے اسٹیج پہ چڑھنے میں مدد کی اور اسے صوفے پر بٹھا کر خود بھی ساتھ ٹک گیا۔ کچھ رسموں کے بعد نمرا ہاتھ میں دودھ کا گلاس پکڑے اسٹیج پر آئی، دودھ پلائی کی رسم کے لیے، اور ساتھ میں ادھم اور اسرم بھی تھے۔ عدلال بھائی، آپ یہ مت سمجھیے گا کہ میں آپ کی بہن نہیں ہوں، مگر ابھی اس وقت میں آپ کی سالی ہوں جو آپ کو لوٹنے آئی ہے۔
اور میرے ساتھ یہ دونوں ہم شکل بھی اسی لیے آئے ہیں۔ یہ دودھ پیجیے اور نکالے 1 لاکھ روپے، نمرا نے عدلال سے کہا۔ اور اس کی بات سن کر عدلال کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئی۔ اتنا مہنگا دودھ؟ اتنے پیسوں میں تو بھینس آ جاتی ہے۔ تم رہنے دو، مجھے نہیں پینا ہے کوئی دودھ۔ عدلال نے منہ بنا کر کہا، اتنے زیادہ بھی نہیں ہے عدلال بھائی، سوچ لے، ہم نے آپ کے بیگم کو بھی نہیں جانے دینا ہے آپ کے ساتھ۔ نمرا نے اسے ڈرایا، جس پر عدلال نے ایک نظر دلہن پر ڈالی۔ بے شک نہ جانے دو، عدلال نے بھی اطمینان سے کہا۔ پھر تھوڑی دیر بحث کے بعد عدلال نے 50,000 روپے دیے، جسے ان تینوں نے آپس میں تقسیم کر لیے۔ کھانے کے بعد 1-2 رسمیں کرنے کے بعد رخصتی کا شور مچا۔ بے شک عریضے نے رخصت ہو کر اسی کے گھر میں جانا تھا، لیکن اس لمحے ہر لڑکی کے احساسات عجیب ہوتے ہیں، اس لیے وہ نوین بیگم اور ملک مہران کے گلے لگتے نہ چاہتے ہوئے بھی رو پڑی۔ دادا نے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کے اپنے ساتھ لگا کر اسے چپ کروایا اور عریضے کو قرآن کے سائے میں رخصت کیا گیا۔ گھر آ کر چند ایک رسموں کے بعد عریضے کو عدلال کے کمرے میں بٹھا کر اس کی کزن جا چکی تھی۔ ادھم اور اسرم کی خوشی آج دیکھنے کے لائق تھی، کیونکہ ان کی بجو ہمیشہ کے لیے ان کے پاس رہنے آ گئی تھی۔ اب وہ بیڈ پر لہنگا پھیلائے گھبرائی ہوئی بیٹھی تھی۔ اسے عدلال کا اس دن کا غصہ رہ رہ کر یاد آ رہا تھا اور اسے یہ سوچ کر ڈر لگ رہا تھا کہ وہ اب کیا کرے گا اس کے ساتھ۔ اب وہ مکمل اس کی دسترس میں تھی۔ وہ بیٹھی انگلیاں چٹکا رہی تھی کہ اسے باہر قدموں کی آہٹ ہوئی اور اس کی گھبراہٹ میں مزید اضافہ ہو گیا۔ عدلال اپنے کزن سے بمشکل جان چھڑا کر وہاں کمرے کی طرف آیا تھا، لیکن کمرے کے دروازے پر کھڑے ان تینوں نمرا، ادھم اور اسرم کو دیکھ کر اس کے ماتھے پر پھر سے بل پڑے تھے۔ وہ جا کر ان کے سامنے کھڑا ہوا۔ اب کیا مصیبت ہے؟ کیوں کھڑے ہو یہاں؟ اس نے اکھڑے تیوروں سے انہیں گھورتے ہوئے کہا۔ نیک نکالے، تینوں نے ایک زبان ہو کر کہا۔ کون سا نیک؟ تم مجھے میرج ہال میں اچھا خاصا لوٹ چکے ہو، اب کیسا نیک؟ اس نے کڑے تیوروں سے پوچھا۔ وہ تو آپ نے لڑکی کی بہن کو دیا تھا نا، اب اپنی بہن کو کچھ نہیں دیں گے؟ نمرا نے شرارت سے بھرپور آواز میں کہا۔ جواب میں اس نے ان تینوں کو گھورا، پھر تینوں کو 10,000 دیے، کیونکہ جانتا تھا پیسے لیے بغیر ٹلیں گے نہیں یہ لوگ۔ پیسے لے کے تینوں وہاں سے فور ہو گئے۔ ان کے جاتے ہی اس نے گہری سانس بھر کر کمرے کا دروازہ کھولا۔ کمرے کا دروازہ کھولتے ہی عریضے نے اپنا جھکا سر کو مزید جھکایا تھا۔ کمرے کا دروازہ بند کر کے اس نے ایک نظر بیڈ کو دیکھا، جہاں وہ پھولوں کی لڑیوں کے درمیان سر جھکائے بیٹھی تھی۔ اسے دیکھ کر اس کے لبوں پہ مسکراہٹ آئی تھی، جسے چھپا کر وہ الماری کی طرف گیا تھا تاکہ کوئی آرام دہ سوٹ پہن سکے۔ وہ ایک سوٹ نکالتا واش روم کی طرف بڑھا، پھر کچھ سوچ کر رکا اور عریضے کو مخاطب کیا۔ اٹھو، تم بھی اٹھ کر چینج کر لو اور پھر میرے ساتھ شکرانے کی نوافل ادا کرو، اس نے عریضے کو کہا، اور بغیر اس کے جواب کا انتظار کیے بغیر واش روم میں گھس گیا۔ اس کے جاتے ہی عریضے اٹھی اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی ہو کر اپنی جویلری اتاری، میک اپ ریموو کیا اور الماری کی طرف بڑھی۔ الماری کی ایک سائڈ پہ اس کے کپڑے بھی ہینگنگ کیے ہوئے تھے۔ وہ ایک آرام دہ سوٹ نکال کر پلٹی تھی۔ اس ٹائم عدلال بھی واش روم سے نکلا تھا۔ جلدی سے فریش ہو کر آؤ، میں انتظار کر رہا ہوں، عدلال نے سنجیدگی سے کہا، جس پہ عریضے سر ہلا کر واش روم میں چلی گئی۔ واش روم سے فریش ہو کر وضو کر کے آئی تو عدلال جائے نماز ہاتھ میں لیے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اس نے جا کر لہنگا صوفے پر رکھا اور عدلال کے ہاتھ سے جائے نماز لے کر قبلہ رخ بچھایا۔ عدلال نے اس سے تھوڑا آگے اپنا جائے نماز بچھایا۔ دونوں نے اکٹھا نوافل ادا کیے۔ عدلال دعا مانگ کر بیڈ پر لیٹ گیا۔ عریضے نے اٹھ کر لہنگا ہینگنگ کر کے الماری میں رکھا۔ لہنگا ہینگنگ کر کے ہاتھ موڑتے ہوئے اس نے اس کی پشت کو دیکھا۔ ہمت نہیں ہو رہی تھی اسے مخاطب کرنے کی، لیکن غلطی اس نے کی تھی تو سدھارنی بھی اسی کو تھی، ساتھ میں اسے رونا بھی آ رہا تھا۔ آخر ہمت کر کے اس نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھا تھا۔ پلیز میری بات تو سن لے، عریضے نے بھرائی آواز میں کہا۔ اس نے پھر بھی کوئی جواب نہ دیا۔ جب اس نے کوئی جواب نہ دیا تو وہ دونوں ہاتھوں سے اپنا منہ چھپا کر ہچکیوں سے رونے لگی۔ وہ جو اسے تنگ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا بوکھلا کر اٹھ کے بیٹھا۔ عریضے یار کیوں رو رہی ہو؟ اس کے منہ سے ہاتھ ہٹا کر پوچھا۔ آپ میری بات نہیں سن رہے ہیں، اس نے روتے ہوئے کہا۔
तुम भी तो मुझे छोड़कर जा रही थी, एक दफ़ा भी नहीं सोचा मेरा? अगर ये सब ड्रामा ना होता, हकीकत होती तो? मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, अब से नहीं, तब से, जब मुझे प्यार का मतलब भी नहीं पता था। और इस प्यार की भनक मैंने तुम्हें तो क्या, किसी और को भी नहीं लगने दी थी। मेरी मोहब्बत पर कोई दाग न लग जाए। मैं ये सब तुम्हें शादी वाले दिन भी बताना चाहता था। बचपन में मुझसे अच्छी खासी बनती थी तुम्हारी, भी पता नहीं क्या हो गया तुम्हें कि तुम दूर हो गई मुझसे। मुझे चिढ़ाने के लिए सारी हरकतें करती थी तुम। मुझे तुम्हारी इन शरारतों से भी इश्क था, इसलिए जहाँ तक मुमकिन होता मैं तुम्हें डांट से बचाता था। इस दिन जब तुमने बेड को और सोफे को गीला करके रूम का हशर बिगाड़ा था, मुझे बहुत गुस्सा आया था, लेकिन मैं चाह के भी तुम्हें कोई सज़ा नहीं दे पाया था। हाँ, लेकिन बदला लेना नहीं भूलता था। इसने आखिरी बात शरारत से कही और इसे देखा जो बस इसे ही देखे जा रही थी। जब मम्मा ने मुझसे शादी की बात की थी, मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि दुआएं ऐसे भी पूरी होती है, क्योंकि मुझे लगता था हमारे झगड़ों की वजह से शायद घर वाले इस बारे में ना सोचे। लेकिन मैं सही से खुश भी ना हुआ था कि तुम्हारे इनकार का पता चला। वो थोड़ी देर रुका था और वो सांस रोके बस इसे सुन रही थी। फिर मैं तुमसे जवाब तलब करने आया, लेकिन तुम्हारे रोने ने मुझे बहुत दुख दिया। फिर मैं तुम्हारी खुशी के लिए चुप हो गया, लेकिन इस रात मैंने अल्लाह के सामने बहुत रोया। फिर घर वालों ने प्लान बनाया, इसके बारे में मुझे भी नहीं पता था। जिस दिन मंगनी थी मैं जानबूझ के तंज किया था ताकि तुम्हारी कैफियत जान सकूं, लेकिन बदले में तुमने मुझे अंगूठी दिखाई। वो देखकर मैं हैरान रह गया, क्योंकि वो मम्मा की अंगूठी थी जो अपने दादा ने उन्हें पहनाई थी। तुमने देखी नहीं थी शायद, इसलिए तुम्हें पता नहीं चल सका। फिर इसी दिन दादा ने मुझे बताया था ये सारा ड्रामा है, लेकिन मुझे तुम्हें तंग करने में मज़ा आने लगा, इसीलिए वो सब करता था और तुम्हें थोड़ी सज़ा भी देनी थी। और तुम्हारे रिएक्शन से ये भी पता चल गया था मुझे कि तुम मुझसे कितनी मोहब्बत करती हो। इसने सारी कहानी इसके गोशे गुजार उतारी और आखिर में एक आंख दबाकर शरारत से कहा, जिस पर अरीज़ा झेप कर सर झुका गई। अब तुम बताओ, तुमने इनकार क्यों किया था? इतना तो पता चल गया कि मुझे नापसंद नहीं करती तुम, इसलिए तो अपने साथ तुम्हें भी नवाफिल अदा करवाई। इसने अरीज़े के झुके सर को देखते हुए कहा, मेरे पास ऐसी कोई कहानी नहीं। मैं बचपन से बस लोगों की तनकीद सुनी है। कहीं भी इकट्ठा होते सब यही कहते, आप लोग इतने प्यारे हैं। पता नहीं ये किस पर चली गई। मुझे लगता था आप भी खुद को आला समझते हैं और मुझे कमतर, और मुझे यही लगता था मामा भी यही सोचती है, इसीलिए आपसे ज़्यादा प्यार करती है। इसीलिए मैं गुस्सा निकालने के लिए वो सारी हरकतें किया करती थी। अरीज़े सर झुकाए शर्मिंदी से बोल रही थी और अदलाल आंखें फाड़े उसे ही देख रहा था। अरीज़े वो हैरत से बस इतना ही कह सका, आई एम सॉरी, जो सोचा वो सब गलत था। मैं समझ गई हूँ, आप पे गुस्सा था बस, इसीलिए वो सब किया। आपको सताते शरारते करते कब आपसे प्यार हुआ पता भी नहीं चला। मैं खुद ही अपनी फीलिंग्स नहीं समझ सकी। यकीन करें, आपसे जुदा होकर मैं भी खुश ना रह सकती थी। इसने रोती आवाज़ में कहा, आप खैर तो है? अदलाल उसके मुंह से इजहार मोहब्बत सुनकर मुतमईन हो गया था, इसलिए अब माहौल पर छाई उदासी दूर करने के लिए शरारती आवाज़ में पूछा, वो मम्मा ने कहा था शोहर को इज्जत से बुलाते हैं, बस इसीलिए। इसने झेपते हुए कहा, हा हा हा। मेरी जान ब्लश भी करती है, इसने हंसते हुए कहा और उसके माथे पर अकीदत से बोसा दिया। मैं ना कभी तुम्हें कमतर समझता था और ना कभी समझूंगा, इसलिए आइंदा ऐसी कोई फजूल सोच अपने दिमाग में मत लाना। और लोगों का क्या है, इनका तो बस काम है बातें बनाना। और मैं चांद तारे तोड़ने के लाने का वादा तो नहीं करता। हाँ, ये वादा ज़रूर करता हूँ कि तुम्हें हमेशा खुश रखूँगा, ज़िंदगी के हर मोड़ पर तुम्हारा साथ दूंगा, तुम अपने साथ मुझे खड़ा पाऊंगी। उसे अपने खसार में लेकर इसने कहा था और उसके सीने से लगी। अरीज़े ने इसके बातें सुनकर इत्मीनान से आंखें बंद करके इसके गिर्द अपने बाजू हायल किए। सुबह वो दोनों नाश्ते की टेबल पर आए तो सब सरशार से अद्दाल और इसके पहलू में शर्माई सी अरीज़े को देखकर समझ गए कि सब सेट हो गया है। सब ने अल्लाह का शुक्र अदा किया। नाश्ता करके सभी तकरीबन जा चुके थे।
اب ٹیبل پر بس عریضے عدلان، نوین، سبین، سمرین، نمرا، ادھم اور اسرم موجود تھے۔ بچو پلیز 1 منٹ کھڑے ہونا۔ ادھم کی بات پہ سب نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ عریضے نے پوچھا۔ کھڑی ہونا یار بجو پلیز، اب کے اسرم نے کہا تھا۔ وہ ناسمجھی سے انہیں دیکھ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ وہ دونوں اس کے کھڑے ہوتے ہی اس کے ارد گرد چکر لگانے لگے۔ ابے او ہم شکلوں، کیا چل رہا ہے یہ؟ کھینچ کر لگاؤں گی ایک، دونوں کی عقل ٹھکانے آ جائیں گی۔ اس سے زیادہ برداشت نہ ہوا تو اس نے اپنے مخصوص لہجے میں پوچھا۔ شکر ہے یہ ہماری بچو ہی ہے، دونوں نے ایک زبان ہو کر کہا۔ ہم بس چیک کر رہے تھے کہ یہ ہماری بچو ہے یا کوئی اور، کیونکہ ہماری بچو ایسے چپ نہیں رہتی اور نہ ہی شرماتی ہے، ادھم نے مزے سے کہا۔ اس کی بات پہ سب نے چھت پھاڑ کے خیال لگایا تھا، جبکہ عریضے نے انہیں کھینچ کے تھپڑ لگائے تھے۔ ارے تم لوگوں نے ایوی اپنا وقت ضائع کیا، یہ کالی مرچی ہے، کالی مرچی جو کبھی نہیں سدھریں گی، عدلال نے کہا۔ دیکھو فیکے شلجم، تم میرے منہ نہ لگو۔ اچھا ہے، عریضے نے بھی جوابی کارروائی کی۔ کون سی بیوی، کہاں کا شوہر، کون سی عزت، وہ سب کچھ بھولے پھر سے لڑنے میں مصروف ہو چکے تھے۔ نوین اپنا سر پکڑ کر بیٹھ گئی، جبکہ باقی سب ہنس رہے تھے۔ کچھ رشتے ایسے ہی اچھے لگتے ہیں، کھٹے میٹھے، جہاں پیار ہو، لڑائی ہو اور سب سے بڑھ کے عزت بھی ہو۔ رشتوں میں کبھی غلط فہمی کو جگہ نہیں دینی چاہیے، یہ غلط فہمی رشتوں کو کمزور کر دیتی ہے۔ اور یہ بھی ضروری نہیں کہ ہر عریضے کو ایسے ہی رشتے ملے اور اسے اس کی غلطی کا احساس دلا کر اسے پچھتاوے کی دلدل میں پھنسنے سے بچائے، اور نہ ہی ہر عریضے کو عدلال ملتا ہے جو خود کو ٹھکرائے جانے کے بعد بھی اچھا سلوک کرے۔ اس لیے کوئی بھی بات ہو کلیئر کر لینی چاہیے تاکہ غلط فہمی پیدا نہ ہو اور نہ رشتے کمزور ہو۔ اور رہی بات عریضے اور عدلال کی، وہ ہمیشہ ایسے ہی رہنے والے تھے، ٹام اینڈ جیری بن کے۔ ختم شدہ۔ اللہ حافظ۔